बुलेटिन में सबसे पहले अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। बन्नू में पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मलिक शाह मोहम्मद के घर के सामने धमाका हुआ है, जिसमें 2 अफराद जख्मी हो गए हैं। बन्नू में पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मलिक शाह मोहम्मद के घर के सामने धमाका हुआ है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ मंजूरुद्दीन ने हमें ज्वाइन किया है। मंजूर, धमाके से मुतालिक डिटेल्स क्या हैं आपके पास? जी, ये अभी कुछ दिन पहले एक वाक़या है। साबिक सूबाई वजीर और PK 101 से पीटीआई के उम्मीदवार मलिक शाह मोहम्मद खान की रिहाइशगाह के साथ, जो कि पहले से मोटरसाइकिल में नस्ब बारूदी मवाद का जोरदार धमाके से फाट गया, जिससे 2 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक सूबाई वजीर, जो कि अपनी रिहाइशगाह पर मौजूद नहीं थे, पुलिस ने फौरी तौर पर इलाके को घेरे में ले लिया। धमाके के नतीजे में 2 अफराद जख्मी हो गए, जिनको फौरी तौर पर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बन्नू पहुंचा दिया गया। ताहम अभी भी पुलिस वहाँ मौजूद है और किसी को भी वहाँ आने जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। जी, पुलिस ने कॉर्डन ऑफ कर लिया इलाके को, किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जा रही है, तहकीकात की जा रही है। बहुत शुक्रिया मंजूरुद्दीन, आपने डिटेल्स दी। अभी आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। के खिलाफ कोई FIR दर्ज हो, किसी के दरवाजे पे दस्तक हो, किसी को उठाया जाए, किसी का पीछा किया जाए, तो इस तरह की जो कार्रवाइयाँ हैं वो हरासा करने में शुमार होती हैं। इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब क्योंकि आला अदलिया ने एक नोटिस भी लिया हुआ है 2021 के एक केस का, और उस हवाले से अदालत उज़्मा में एक कार्रवाई भी मुतवक्का है, तो उस हवाले से हम कुछ नहीं कहेंगे। अदालत और कानून अपना रास्ता खुद लेगा। जो कुछ अब तक कार्रवाई हुई है वो कानून के मुताबिक हुई है, लेकिन ये बताना ज़रूरी है कि जो आइन है, आइन का आर्टिकल 19, उसके तहत जो इजहार राय की आज़ादी है वो लामहदूद नहीं है। उस पर रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं। वो आपका जो सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड है, आइन, उसके अंदर दर्ज है कि आप आर्म्ड फोर्सेस और अदलिया के ख़िलाफ़ कोई कैंपेन जो कि उस आइन और कानून के दायरे से बाहर हो, जो तनकीद है वो आइन के अंदर उसका तहफ़्फ़ुज़ है। यहाँ तनकीद की बात नहीं हो रही, यहाँ बात तज़हीक तज़लील की हो रही है, किरदार कुशी की हो रही है। जो कुछ हुआ है पिछले दिनों आला अदलिया के जजेस के ख़िलाफ़, वो किसी तौर पे भी तनकीद के ज़ुमरे में नहीं आता। हम सब लोग तनकीद करते रहे हैं। आज जो वज़ारत की कुर्सी पे बैठे हैं या कल जो सहाफ़ी थे, ये आप सब लोग करते रहे हैं। ये आपके इल्म में होगा कि 2021 की जो कार्रवाई थी, उसमें जो हमारे दोस्त जिनको डाला गया था वो आज पंजाब के वज़ीर इत्तलात हैं। तो ये चीज़ें तब्दील होती रहती हैं, लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि आप अपनी जो तनकीद है उसको तहज़ीब के दायरे में रखें और बहतान तराशी और तज़लील जो है उससे गुरेज़ करें। अभी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं, कुछ जो स्लाइड्स हैं, जो नमूने हैं, वो आप देख सकते हैं अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर। वो किसी तौर पे भी उस दायरे में नहीं आते जिसको कि किसी भी जज साहब के फ़ैसले पर या अदालत के फ़ैसले पर जो तामीरी और जो आइन के हुदूद के अंदर जो तनकीद जो मुमकिन है वो की जा सके। तो हम अभी भी अपने उस मौक़िफ़ पर खड़े हैं और जो JIT है वो अपना काम जारी रखे हुए है। हम आइन का भी एहतराम करते हैं और अदालतों का भी एहतराम करते हैं, और हमें एतमाद है अपनी आला अदलिया पर कि वो कानून के मुताबिक जो है जो भी शिकायत है उस पर फैसला देंगे। बहुत शुक्रिया। कमरुल मुनव्वर साहब, समा TV से। सर, मेरे 2 सवाल हैं। एक तो सर ये बताइएगा कि ये जो कार्रवाई की जा रही है किस कानून के तहत की जा रही है, और क्या जो साइबर अथॉरिटी बनाने की एक तजवीज़ सामने आई है वो भी इसी का हिस्सा है, और उसमें कोई कानून साजी की जाएगी कि इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाइयाँ जो की जा सकें, जो ऐसे अदालत के ख़िलाफ़ या कोई तौहीन आमेज़ चीज़ें करते हैं तो उनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई की जाए, तो ये किस कानून के तहत है और क्या वो अथॉरिटी भी इसी का हिस्सा है? दूसरा सवाल सर ये होगा
کہ بہت سارے لوگ اس میں ایسے بھی ہیں جن کی بڑی واضح تنقید تھی لیکن نوٹسز ان کو بھی ملے ہیں. تو ان کا کیا موڈس آپرینڈی ہوگا کہ کیا جب وہ, کیونکہ سب جو صحافی دوست ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جب ہم نوٹس کے لیے جائیں گے تو ہمیں گرفتار کر لیا جائے گا, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جو سائبر ایجنسی کے حوالے سے جو آپ کا سوال ہے, آپ سے بہتر کس کو معلوم ہے کہ قانون سازی کس کا اختیار ہے؟ یہ پارلیمان کا اختیار ہے. اس وقت سینٹ صرف موجود ہے اور سینٹ کے بھی انتخابات ہونے ہیں مارچ کے اندر. قومی اسمبلی اس وقت اس کا وجود نہیں ہے. تو موجودہ حکومت کی جو بھی تجاویز ہیں اور جو اس کے فیصلے ہیں, قانون سازی تو بہرحال پارلیمان نے ہی کرنی ہے. تو جب وہ اس طرح کا کوئی ادارہ بنے گا تبھی دیکھیں گے. اس وقت جو آپ کو یقین دلانا ہے وہ یہ ہے کہ کسی قسم کی کوئی ہراسمنٹ نہیں ہوئی. جو نوٹس دینا ہے وہ قانونی جو متعلقہ ادارے ہیں ان کا اختیار ہے, وہ ان کو دیے گئے ہیں. نوٹس کا مطلب لازمی طور پر جس کو نوٹس ملا ہے وہ مجرم نہیں ہے. وہ ایک پورا قانون کا ایک پروسیس ہے, انکوائری ہے, انویسٹیگیشن ہے, اس کے بعد ہی جو پروسیس ہے وہ ہوتا ہے. یہ بالکل نہیں ہے کہ جی کوئی بندہ جو ہے وہ ایف آئی اے دفتر پہنچے تو لازمی طور پر اس کی گرفتاری ہوگی. یہ اس طرح کا کوئی اندھی جو ہے اس ملک کے اندر لگی ہوئی نہیں ہے. عزیز اقوی صاحب نوائبہ کا یہ فرمائیں کہ دو چیزیں ہیں. ایک تو جے آئی ٹی کا کیا ریکمنڈیشنز ان کی آئیں گی اس کے مطابق آپ چلیں گے, اور دوسرا ایک تاثر بیلڈ ہو جاتا ہے کہ جیسے کوئی بڑی وچ ہنٹنگ ہو رہی ہے. تو وچ ہنٹنگ کا جو تاثر آتا ہے اس میں, اس کو آپ کو کیسے ایکسپلین کرتے ہیں؟ جو خدشات ہیں اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں حقیقت کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ ابھی تک کوئی وچ ہنٹنگ نہیں ہوئی ہے, کسی کو نہیں اٹھایا گیا, کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا. یہ جو جے آئی ٹی بنی ہے اس کے بعد یہ البتہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ جب سے جے آئی ٹی بنی ہے اس کے بعد یہ جو مہم تھی بہتان تراشی کی, کردار کشی کی, غلیظ اور رقیق حملے کرنے کی, اس میں واضح کمی آئی ہے. آپ کچھ بتائیں گے اس پہ؟ جی, اس میں بیسیکلی جیسے کہا سولنگی صاحب نے بات کر دی ہے کہ جی میں اسحاق جہانگیر میرا نام ہے, ڈی جی ایف آئی ہوں جی میں. اور اس میں نوٹس جو دینا ہے نا جی, دیٹ از کہ اگلے کو موقع دینا ہے کہ آپ آ کے اپنا موقف بتائیں, اپنے سائڈ آف دی اسٹوری بتائیں. تو اس کو انفارچونیٹلی وہ پینک نہیں لینا چاہیے, اور ایک بالکل قانون کے مطابق وہ کارروائی کی گئی ہے. اور ضروری نہیں کہ ہر نوٹس جو ہے وہ اینڈ اپ کرے ان این ایف آئی آر. اور جیسے سولنگی صاحب نے بتایا کہ ایک فضا بنی ہوئی تھی جس میں ایک پینک تھا اور ایک ہمارے انسٹیٹیوشن کے خلاف. نگراں وفاقی وزیر اطلاعات اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ابھی بات کریں گے کراچی کے علاقے کلفٹن میں انتخابی ریلی کے دوران پی ٹی آئی کارکنان اور پولیس میں جھڑپیں ہوئی ہیں. پولیس نے شیلنگ اور لاٹھی چارج کر کے مظاہرین کو منتشر کر دیا ہے. کئی پی ٹی آئی کارکنان کو حراست میں لیا گیا ہے. ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کا کہنا ہے کہ ریلی کی شرکا کے پتھراؤ سے ایس ایچ او بورڈ بیسن ریاض آفریدی سمیت 7 اہلکار زخمی ہوئے ہیں. پتھراؤ سے جیو نیوز کے کیمرامین الطاف حسین اور ٹی وی چینلز کے رپورٹرز اور کیمرامین زخمی ہوئے ہیں. ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کا موقف ہے کہ پی ٹی آئی نے ریلی کے لیے کوئی اجازت نہیں لی تھی. بغیر اجازت ریلی نکالنے سے روکنے پر ڈنڈوں اور پتھروں سے لیس پی ٹی آئی کارکنان نے پولیس پر حملہ کیا ہے. پولیس کے مطابق حملے میں متعدد پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور موبائل کو بھی نقصان پہنچا ہے. پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان نے کہا ہے کہ وہ 3 تلوار پر پی ٹی آئی کی ریلی پر پولیس چیلنج کی مذمت کرتے ہیں. ریلی کے حوالے سے انتظامیہ کو آگاہ کرنے کے باوجود پولیس نے لاٹھی چارج کیا. یہ لاٹھیاں عوام پر, خواتین, مرد, بزرگوں پر چلائی گئی ہیں. اس وقت آپ کو لے چلتے ہیں لیاری, جہاں پر آصفہ بھٹو زرداری ریلی سے خطاب کر رہی ہیں.
हम अच्छी आबादी को रेकग्नाइज करेंगे, हम मालिकाना हुकूक देंगे। हम वादा करते हैं कि हम आपको 300 यूनिट को बिजली सोलर के थ्रू देंगे। अब आपने वादा करना है, हाथ उठाकर वादा करो मेरे साथ। आप वादा करो फिर 8 फरवरी आपको सुबह उठकर तीर को मोहर लगाएंगे, भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर आज़म बनाएंगे। भुट्टो का निशान क्या, बीवी का निशान क्या, हाथों का निशान क्या, किसान का निशान, तलबा का निशान, गरीब का निशान, मेरा निशान, हमारा निशान, आपका निशान, मियारी का निशान, सलीम आदिवाला का निशान, मलिक फयाज का निशान। इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी जीत आपकी होगी, जीत अवाम की होगी। रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफा भुट्टो ज़रदारी कराची के इलाके लियारी में रैली के शुरका से खिताब करेंगे।